हाँ जी सर। तो तुम्हारी रिकमेंडेशन पे मैंने नेटफ्लिक्स सीरीज़ दी ऑफिस देखना शुरू की। और आज के एपिसोड में उस ऑफिस का जो मैनेजर होता है माइकल स्कॉट, वो ऑफिस के सारे मेंबरान को एक पार्टी पे एक शिप पे ले जाता है उनको पार्टी देने के लिए। अच्छा, और इस पूरी सीरीज़ में दिखाया गया है कि भाई जो इनका जो मैनेजर है वो बड़ा एक जाहिल सा बंदा है और बड़ा रेसिस्ट है और सारे एम्प्लॉयज़ को हर वक्त तंग करता रहता है। अच्छा, तो आज क्या करता है भाई ये साबित करने के लिए कि वो ही इस पूरी टीम का लीडर है, वो हर बंदे को मोटिवेशनल स्पीच दे रहा होता है। ठीक है? किसी कोई भी कोई सिचुएशन आती है उसके मुताबिक वो अपनी कोई ना कोई मोटिवेशन देने की कोशिश करता है। अच्छा, इसी ऑफिस में बाकी लोगों के अलावा एक लड़की है जिसका नाम है पैम, जिसकी ऑलरेडी 3 साल से मंगनी हो चुकी है और अभी तक उनकी शादी का कोई फैसला हुआ नहीं है। उसको इसी ऑफिस में एक दूसरा लड़का है जिम, जो कि पसंद है, जिम को भी वो पसंद है। इन दोनों को ये बात पता है कि इन्हें एक दूसरे अपना आप एक दूसरा अच्छा लगते हैं। वाह, मेरी उर्दू को पता नहीं क्या हो गया। इन दोनों को पता है कि इन दोनों को एक दूसरे पसंद हैं। लेकिन हालात और वक्त कहते हैं ना, वक्त और हालात के मुताबिक उन्होंने सिचुएशन को भी एक्सेप्ट किया हुआ है। अच्छा, होता क्या है शिप पे कि भाई उसका जो लड़की का जो मंगेतर होता है वो फाइनली इस बात का इकरार कर देता है शिप पे ही कि भाई हमारी शादी की तारीख हमें अब तय कर लेनी चाहिए, और अनकरीब ही आसपास वो शादी की तारीख रख देता है। अच्छा, ये लड़का अब काफ़ी अफसरदा होता है और ये वो कश्ती से बाहर निकल के डेक पे जहाँ पे माइकल स्कॉट भी खड़ा होता है, बस वहाँ जाके खामोशी से खड़े हो जाता है और उससे बता देता है कि उसकी तो मंगनी हो गई और मुझे बड़ी पसंद थी। तो इस बात में माइकल स्कॉट उससे कहता है कि यू शुड नेवर गिव अप, और तुम्हें अभी भी कोशिश करनी चाहिए अगर तुम्हारा प्यार सच्चा है, फलाना ढिमकाना। और ये देख के मेरे दिमाग में ये बात आई कि आखिर वो क्या चीज़ है जो कि जिम को फिर भी इस बात पे उकसाए रहेगी कि भाई वो लड़की के पीछे रहे और कोशिश करे उसे हासिल करने की। और उसे वो क्या देता है, एक होप का, एक उम्मीद का सहारा देता है। और साइकोलॉजी के स्टूडेंट होने की निस्बत से हमें हम दोनों को ये बात पता है कि आई गेस होप ही वो चीज़ है कि जो इंसान को इस दुनिया में एक तरह से कह लो ज़िंदा रखती है। अगर होप ना होती तो ये जितने भी मसले मसाइल हैं दुनिया के, इसको कोई भी इंसान बर्दाश्त ना कर पाता। एक होप ही है कि जो इंसान को आ, इन सारी आफात को बर्दाश्त करने की हिम्मत देती है। यही वजह है, अगर हम देखें इस माशरे में, चाहे वो यूरोप हो या चाहे पाकिस्तान हो, इतने ज़्यादा मोटिवेशन स्पीकर्स आम हैं। अब देखा जाए तो हमारी जो ये वीडियोज़ हैं ये भी एक तरह से किसी ना किसी के लिए क्या पता मोटिवेशन का ज़रिया हों, तो मोटिवेशन वीडियोज़ ये भी काउंट हों। खैर, तो ये मोटिवेशन में होप जो है, होप इसकी जड़ कहाँ है? तुम्हें ये भी पता होगा कि रिसेंटली मैं ग्रीक मिथोलॉजी पढ़ रहा हूँ, क्योंकि ग्रीक साइकोलॉजी के जो काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स के अल्फाज हैं, टर्मिनोलॉजीज़ हैं, वो ग्रीक मिथोलॉजी से आई हैं। तो उसमें एक मिथोलॉजी है और वहाँ पे मुझे इसकी एक कनेक्शन मिला। होता कुछ यूँ है कि खुदाओं ने पहले इन्हीं ग्रीक खुदाओं ने आ, अपने खेलने के लिए एक तरह से कह लें, या अपने अपने आप को बस खुश करने के लिए कुछ इंसान बनाए। अब इंसानों से पूरी इंसानी नस्ल बन गई। लेकिन हुआ क्या कि उनमें से एक खुदा जिसका नाम था प्रोमीथियस, उसको इंसान ज़्यादा ही अच्छे लगने लगे, तो उसने क्या किया कि एक बड़ा पहाड़ था, वहाँ से वो आग चोरी करके इंसानों को देना चाहता था। लेकिन जो सबसे बड़ा खुदा है ज़्यूस, उसने सख्ती से इस बात से मना किया हुआ था। वो आग क्या थी, कह लें वो आग थी शऊर की आग, या कोई भी काम करने की आग, क्योंकि पहले हर चीज़ इंसानों को भी मिल जाया करती थी। अच्छा, अब जब वो आग चोरी करके इंसानों के पास ले आया, अब इंसानों में शऊर आ गया, उन्होंने काम करने शुरू कर दिए, मेहनत मजदूरी करना शुरू कर दी। अब खुदाओं को ये बात पसंद ना आई, उन्हें उस खुदा प्रोमीथियस और साथ ही साथ इंसानी जो पूरी बस्ती है उससे भी बदला लेने के लिए खुदा ने एक प्लान बनाया। खुदाओं ने मिलके उन्होंने क्या किया कि एक खुदा पांडोरा के नाम से आ, उसी खुदा के पास भेजी, प्रोमेथियस के पास, और उसके भाइयों के पास। अच्छा, और उसके साथ उन्हें एक जार दिया। उस जार में उन्होंने क्या किया, उस जार में उन्होंने तमाम तरह की आफात और बुराइयां और अजाब भर दिए और उस जार को बंद कर दिया। और साथ में ये नहीं बताया कि इसमें है क्या, बस ये कहा कि इस जार को खोलना मत। ये कह कर के आप ऑफ कोर्स अगर आप किसी बंदे को ये कहेंगे कि ये काम मत करना, तो ऑफ कोर्स वो बंदा वो काम ज़रूर करेगा। अच्छा, खैर, वो पांडोरा वहाँ पे आ गई और वहाँ उस प्रोमेथियस के भाई को पसंद आ गया, उनकी शादी हो गई। कुछ अरसे बाद पांडोरा की वो तजस्सुस बढ़ा और उसने वो एक रात
وہ جو جار تھا وہ کھول لیا. اب جار میں تھا کیا؟ جار میں ایک طرح سے انہوں نے وہ سارے آفات جمع کر کے رکھی تھیں، جیسے کہ جھوٹ، غیبت، برائی، بدیانتی، دغا بازی، وہ ساری کی ساری چیزیں وہ لائے تھے. اب کیا ہوا، جب اس نے جیسے ہی وہ جار کھولا تو وہ سارے پرندوں کی شکل میں تھے، وہ سارے اس دنیا میں پھیل گئے. ٹھیک ہے، لیکن یہ دیکھ کر کہ وہ ساری دنیا میں پھیل رہے ہیں، فوراً سے جلدی سے اس نے وہ جار کا ڈھکن اٹھایا اور اسے بند کر دیا. اب ان سارے عذاب میں ایک عذاب جو خداؤں نے انسانوں پہ بھیجا تھا وہ امید بھی تھی. لیکن کیا ہوا کہ وہ امید اس جار کے اندر بند رہ گئی. اور وہاں پہ کہا جاتا ہے کہ وہی امید کا وہ پرندہ ہے کہ جو آج تک انسان جتنے بھی مسائل کا شکار ہو جائے، وہ امید کا پرندہ وہیں موجود پھڑپڑاتا رہتا ہے اور انسان کو امید دیتا رہتا ہے. اب یہاں سے میرے دماغ میں ایک دوسری کہانی گریک میتھولوجی میں سے ہی آئی. اس کا نام ہے کہانی ہے سسیفس کی. سسیفس کہتے ہیں گریک میتھولوجی میں وہ واحد انسان تھا کہ جس نے موت کو 2 بار شکست دی. یعنی موت کا خدا جب اسی روح قبض کرنے آیا تو اس نے ایک بار اسے بیوقوف بنا کے الماری میں بند کر دیا. ٹھیک ہے، دوسری بار کیا ہوا، وہ چلا گیا، اس کی روح قبض ہو گئی، روح قبض ہو کے دوسرے جہاں میں چلے گئی. دوسرے جہاں کے خداؤں کو اس نے بیوقوف بنا کے دوبارہ دنیا میں واپس آیا. اور تیسری بار خداؤں نے اسے سبق سکھانے کے لیے کیا کیا، انہوں نے سسیفس کو کہا کہ بھئی دیکھو، تم ہو تو ابھی انڈر ورلڈ اس کا کہتے ہیں، ایک تو تھا اپر ورلڈ خداؤں اور انسانوں کی زندگی دنیا، اور دوسری انڈر ورلڈ جہاں پہ موت کے بعد سارے لوگ رہا کرتے تھے. تو کیا کیا انہوں نے بتایا کہ بھئی یہ ایک پہاڑی سی ہے، ٹھیک ہے، اور ایک بڑا سا پتھر دیا اسے کہ بھئی تمہارا کام کیا ہے کہ تم اوپر دیکھ رہے ہو، اسے اوپر ایک روشنی دکھائی دی کہ بھئی وہ اوپر جو روشنی ہے وہ ہے انسانوں کی دنیا. تم اگر تمہارے پاس چوائس ہے، یا تو تم سیدھا جنت میں جا سکتے ہو، وہاں کی جنت، ٹھیک ہے، نیک لوگوں کی جنت. لیکن وہاں پہ تمہاری زندگی کیا ہے کہ وہاں پہ کوئی دنیا کی آفات بلائیں وغیرہ نہیں ہوں گی، زندگی بالکل آرام سے گزرے گی. یا تو تم یہاں وقت گزار سکتے ہو، یا پھر یہ پتھر اگر تم پش کر کے، اگر تم اس پہاڑی، یعنی پہاڑی ترچھی سی ہوتی ہے، یوں پہاڑی نہیں، ترچھی پہاڑی ہوتی ہے، اگر تم اسے دھکا مار کے اوپر تک پہنچا دو تو بھئی بھلے بھلے تم اوپر چلے جاؤ گے اور اس کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. تو سسیفس کیا کرتا ہے، پتھر پہ زور لگانا شروع کر دیتا ہے. لیکن ہر بار جب بھی وہ اس پہاڑ کے کونے پہ پہنچتا ہے تو پتھر کے وزن کی وجہ سے وہ پھسل کے نیچے آ جاتا ہے. لیکن وہ ہار نہیں مانتا، اور وہ اس پتھر کو کہتے ہیں کہ آج تک دھکا مار کر اس پہاڑ کی اونچائی پر پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ اسے امید ہے کہ بھائی وہ ایک نہ ایک دن اس انسانوں کی دنیا تک، یعنی ہماری اس دنیا تک پہنچ جائے گا. اچھا جی، قاسم علی شاہ نہ بنتے ہوئے ہم واپس اپنی کہانی پہ آتے ہیں. اچھا، ان کے آفس میں ایک دوسرا بندہ بھی ہے ڈوائٹ نام کا، جو کہ کافی بیوقوف دکھایا گیا ہے. اب جب کشتی پہ وہ آئے ہوتے ہیں تو وہ بھی عجیب عجیب حرکتیں کر رہا ہوتا ہے کشتی پہ. تو جو اس کشتی کا کیپٹن ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے کہ اسے ڈیک کے بالکل کونے میں لے جا کے وہاں پہ ایک نکلی ویل لگا ہوتا ہے. اسے کہتے ہیں کہ بھئی تمہیں میں یہاں کی سب سے بڑی ذمہ داری دے رہا ہوں. وہ کیا ہے کہ تم نے بھائی اس شپ کو سیدھا رکھنا ہے، کیونکہ بھائی کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو میں ذمہ داری دے رہا ہوں، شپ کہیں ٹکرا سکتی ہے، تو بس اس ویل کو تم چلاتے رہو. ٹھیک ہے، یعنی تم پوری شپ کو چلا رہے ہو. اور اس کے بعد جو ہوا، اس سے میرے دماغ میں فری ول اور پری ڈیسٹینیشن کے کانسیپٹس گھومنے لگے. ہوا یوں کہ مینیجر اور جم اوپر کھڑے یہ سب دیکھ رہے تھے، اور مینیجر ہنستے ہوئے جم کو کہتا ہے کہ دیکھو اس بیوقوف کو، یہ سمجھ رہا ہے کہ کشتی اس کے قابو میں ہے، حالانکہ اسے کیا پتہ کہ اس کشتی کو چلانے والا تو اصل میں کوئی اور ہے. اور وہ چیخ کے ڈوائٹ کو کہتا ہے کہ اٹس اے فیک ویل ڈمی. تو بھائی وزیر اعظم، میں آپ کی اس فیک ویل کے بارے میں رائے جاننا چاہوں گا.